हम अपनी आज की वीडियो में ये सीखेंगे कि इंसाफ एकेडमी के ऊपर एक स्टूडेंट किस तरीके से अकाउंट क्रिएट करता है, यानी कि रजिस्ट्रेशन किस तरह से होती है, और फिर स्टूडेंट अगर कोई लेक्चर लेना चाहे तो वो लेक्चर किस तरीके से लेगा, या वो अपनी पूरी बुक का कोई क्विज देना चाहता है तो वो क्विज किस तरीके से देगा। ये सारी चीजें हम आज की वीडियो में सीखेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्लिक करेंगे स्टार्ट लर्निंग टुडे पे, और हमारे पास यहाँ पे तीन ऑप्शंस हैं कि हमने अपनी जो रजिस्ट्रेशन करनी है वो हमने एज अ स्टूडेंट करनी है, एज अ टीचर करनी है, या एज अ पेरेंट करनी है। तो हम इसको एज अ स्टूडेंट पहले करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक किया और यहाँ पे हम अपना नाम देंगे। अब अपना नाम यहाँ पे लिखेंगे, मिसाल के तौर पे नाम है अली खान और ईमेल एड्रेस है ईमेल एड्रेस लिख दिया, और फिर आपने यहाँ पे पासवर्ड लिखना है, और जो पासवर्ड आप लिखेंगे, जो ईमेल लिखेंगे, वो आपने याद रखनी है। और उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। लेकिन ये देखें, अब ये पासवर्ड हमने ऊपर और नीचे लिखा तो ये पासवर्ड दोनों मैच नहीं कर रहे। तो आपने जो पासवर्ड लिखना है आपने देखना है कि वो मैच भी करें, वरना यहाँ पे एरर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे फादर नाम लिखना है। यहाँ पे आपने CNIC नंबर या जो बी फॉर्म नंबर होता है वो लिखना है। ये हमने लिख दिया। और फिर आपने बताना है मेल या फीमेल या अदर, तो इसमें से आपने एक ऑप्शन सेलेक्ट करनी है। फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे अपना कंट्री बताना है, अपना प्रोविंस बताना है, सिटी बताना है अपना। उसके बाद स्कूल का नाम लिखना है। यहाँ पे मैं स्कूल नेम लिख रहा हूँ, लेकिन आपने अपने स्कूल का नाम लिखना है। और फिर जो आपकी क्लास है, मिसाल के तौर पे 10th इंग्लिश मीडियम। नेक्स्ट। और उसके बाद क्या होगा, जैसे ही आप ये सारी इंफॉर्मेशन देंगे तो आपका अकाउंट बन जाएगा। अब ये देखें, आपका अकाउंट बन गया। आपने अभी तक कितने लेक्चर सुने हैं वो यहाँ पे आपके पास ये इंफॉर्मेशन आ रही है। और उसके बाद बाकी भी आपने अगर कोई क्विज दिया है, कोई एग्जाम दिया है, उसमें कोई बैच अगर आपने विन किया वो यहाँ पर आएगा। बाकी ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, सब्जेक्ट्स, मॉक एग्जाम, वर्चुअल क्लासेस, लाइव सेशंस, बैजेस अर्न, नोटिफिकेशन और सेटिंग। सेटिंग जो है ये बहुत आसान है। सेटिंग में हमने जो अकाउंट बनाते वक्त जितनी भी इंफॉर्मेशन दी थी उसको अगर हम चेंज करना चाहें तो वो हम कर सकते हैं। अपनी क्लास को बदल सकते हैं, हमने जो पासवर्ड रखा था हम उसको भी बदल सकते हैं। उसके बाद आ जाते हैं सब्जेक्ट्स पे। आपकी क्लास के अंदर जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पर आ जाएंगे। अब मिसाल के तौर पे कि हमारे पास सब्जेक्ट है बायोलॉजी, हम बायोलॉजी पढ़ना चाहते हैं। तो जैसे ही आप बायोलॉजी के ऊपर क्लिक करेंगे तो बायोलॉजी के जो चैप्टर हैं वो आपके पास यहाँ पे आ जाएंगे, आप देख सकते हैं। और टॉपिक के साथ आपको वीडियो का यहाँ पे लेक्चर भी आ जाएगा। ये चैप्टर नंबर 11 है, 11 है, तो उसके ये सारे के सारे लेक्चर आपके पास टॉपिक के साथ आ जाएंगे। मिसाल के तौर पे कि मैं इस लेक्चर को सुनना चाहता हूँ, इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा। जैसे इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा तो ये यहाँ पे हमारे पास चल पड़ेगा, हम इसको सुन सकते हैं। और इसके ऊपर अगर कोई सुनने के बाद आप कमेंट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं। तो आपका टीचर आपके इस कमेंट को देख सकता है और देख के वो आपको रिप्लाई भी कर सकता है। उसके बाद आगे है मॉक एग्जाम। ये इसी तरीके से, जिस तरीके से हमने बायोलॉजी का सब्जेक्ट ओपन किया है, इसी तरीके से आप तमाम सब्जेक्ट के जो लेक्चर हैं वो सुन सकते हैं। मॉक एग्जाम में आ जाते हैं। मॉक एग्जाम ये है कि मिसाल के तौर पे आपने अपने इम्तिहान की तैयारी की है, प्रिपरेशन की है अपने एग्जाम के लिए। तो अब आप ये चाहते हैं कि मैं एक मॉक एग्जाम दूं, मैं ये देखूं कि मैंने जो पढ़ा है मुझे कितना आता है। तो आप मॉक एग्जाम, मिसाल के तौर पे आप बायोलॉजी का मॉक एग्जाम है, आप करेंगे टेक, और आप ये देखेंगे जो डिफिकल्टी लेवल है वो आपने कितना रखना है, आसान रखना है, मीडियम रखना है, या बहुत मुश्किल रखना है। तो वो आप मिसाल के तौर पे हम इजी रखते हैं, और हम जो टाइम है वो रखते हैं 10 मिनट का, और जो हमारे जो सवालात हैं, क्वेश्चंस हैं, वो हम रखते हैं 25। और हम क्या करते हैं, हम क्रिएट करते हैं अपने एग्जाम को। जैसे एग्जाम क्रिएट होगा तो ये यहाँ पर आ जाएगा, आप इसको स्टार्ट करेंगे
تو یہ آپ کے سوالات ہوں گے اور یہ جوابات ہوں گے۔ اب ہم صرف سیکھنے کے لیے میں ایک ایک کر کے جوابات یہاں پر دیتا جاتا ہوں، تو آپ دیکھیے گا یہ کس طریقے سے کام کرتا ہے۔ جب آپ نے اس کو کرنا ہے تو آپ نے پہلے سوال پڑھنا ہے اور جو صحیح جواب ہوگا اس کو آپ نے یہاں سے سلیکٹ کرنا ہے۔ ابھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کو جب ہم موک ایگزام اس طریقے سے موک ایگزام کو استعمال کریں گے تو ہمارا جو نتیجہ ہے وہ کس طریقے سے آئے گا، یا ایک اسٹوڈنٹ موک ایگزام کس طریقے سے دے سکتا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے یہاں پہ تقریباً اپنے تمام سوالات کے جو جوابات ہیں وہ ہم نے دے دیے ہیں۔ تو ابھی ہمارے پاس اس کا جو نتیجہ ہے وہ بھی سامنے آ جائے گا، پھر ہم دیکھیں گے کہ ہمارا نتیجہ کیا ہے۔ یہ جب آپ نے سارے سوالات کے جواب دے دیے تو آخر میں آپ نے ایک دفعہ ریویو کرنا ہوتا ہے کہ میرے جوابات ٹھیک ہیں۔ اگر آپ نے کوئی تبدیل کرنا ہے جواب تو آپ تبدیل بھی کر سکتے ہیں، اور آپ نے پھر کیا کرنا ہے، پھر آپ نے سبمٹ ناؤ کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ سبمٹ ناؤ کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں پہ آپ کے پاس آ جائے گا کہ ٹوٹل سوالات کوسچن کتنے تھے اور جو صحیح جواب تھے وہ کتنے تھے اور جو سکور آپ کا ہے وہ کتنا ہے۔ تو اگر آپ اس کو دوبارہ آپ یہ امتحان دینا چاہیں، یہ موک ایگزام، تو آپ ریٹ یہ کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کا ایگزام دوبارہ شروع ہو جائے گا۔ اسی طرح سے ورچوئل کلاسز ہیں، یہ جو ورچوئل کلاسز ہیں یہ ٹیچر کی طرف سے کریٹ کی جاتی ہیں، ٹیچر بناتا ہے۔ تو ٹیچر، آپ کا ٹیچر جو آپ کی کلاسز بنائے گا وہ یہاں پر آ جائیں گی اور آپ کلاس کو یہاں سے جوائن کریں گے۔ تو جیسے ہی آپ کا ٹیچر آپ کی کلاس شروع کرے گا تو آپ کیا کر سکیں گے، آپ اس کلاس کو سن سکیں گے۔ جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 10th کلاس ہے، تو یہ ایک ورچوئل کلاس جو ہے وہ بنائی ہوئی ہے، اس میں 48 اسٹوڈنٹ ہیں، ان میں سے 8 اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جنہوں نے اس کو جوائن کر لیا ہوا ہے۔ اسی طرح لائیو سیشنز ہیں، لائیو سیشن جو ہے وہ یہ ٹیچر بناتا ہے، تو آپ اس سیشنز کو جو ہے وہ جوائن کر سکتے ہیں۔ ابھی یہاں پر کوئی سیشن نہیں ہے۔ اسی طریقے سے بیجز ارنڈ ہے، جب آپ موک ایگزام دیتے ہیں تو موک ایگزام میں اگر آپ کے جو مارکس ہیں وہ 90% سے ابو ہوں یا 90% ہوں تو گولڈ میڈل آپ کو ملے گا یہاں پہ۔ اس طریقے سے یہ آپ ساری انفارمیشن سلور اور برونز میڈل کے لیے آپ یہاں پہ پڑھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے نوٹیفیکیشن ہے، آپ کے اکاؤنٹ سے ریلیونٹ جو نوٹیفیکیشنز ہیں وہ آپ کو یہاں پر آئیں گے۔ آپ کی کلاسز سے ریلیونٹ نوٹیفیکیشن، آپ نے کہیں پر کومنٹ کیا ہے یا آپ نے کوئی کلاس جوائن کی ہوئی تھی تو وہ سارے نوٹیفیکیشن آپ کو یہاں پر آئیں گے۔ تو ہم نے ساری چیزوں کو دیکھ لیا، ڈیش بورڈ کو، سبجیکٹس کو ہم نے دیکھ لیا، موک ایگزام کو ہم نے دیکھ لیا، ورچوئل کلاسز کو بھی ہم نے دیکھ لیا، لائیو سیشن کو بھی ہم نے دیکھ لیا، بیجز ارن جو تھے ان کو بھی ہم نے دیکھ لیا، نوٹیفیکیشن کو بھی دیکھ لیا اور سیٹنگ کو بھی دیکھ لیا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس ویڈیو سے یہ ہیلپ ملے گی کہ کس طریقے سے آپ بڑی آسانی سے اپنا اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں، اور جو بھی آپ نے جس سبجیکٹ کی بھی آپ نے کلاس لینی ہے بڑی آسانی کے جا کے چیپٹر وائز سارے لیکچرز آپ کے پاس موجود ہیں۔ آپ چیپٹر میں جائیں گے، پھر چیپٹر کے اندر جو ٹاپکس ہیں، مثال کے طور پہ ایک چیپٹر ہے، اس چیپٹر کے اندر 10 ٹاپک ہیں، تو 10 ٹاپک کے علیحدہ علیحدہ ویڈیو لیکچر آپ کے پاس ہیں، آپ اس پہ کلک کریں گے اور آپ اس کو سن سکتے ہیں۔